बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख rahmatlaw.com और मैं हुस्वा मुक़द्दस चीमा। आज हमारे पास जो गेस्ट मौजूद हैं, उनका नाम है उनीब अख्तर अंसारी, एडवोकेट हाई कोर्ट, फॉर्मर ये फिनांस सेक्रेटरी हैं लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन की। अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम में हमें टाइम दिया। नाज़रीन मोहतरम, आज जो बात हम करेंगे, जिस टॉपिक पे करेंगे, वो है बजट के हवाले से। बजट 2021 जो कि आ चुका है, इसमें हमें देखना है कि रिफॉर्म्स कौन सी हैं, टैक्स के हवाले से कौन सी रिफॉर्म्स हैं और इसमें अपडेट्स क्या हैं, इसमें अमेंडमेंट्स कौन सी हो सकती हैं, उसमें क्या बेहतरी हो सकती है और क्या ये बजट आवाम दोस्त है या नहीं है। सर मेरा जो पहला सवाल आपसे ये है कि बजट आ चुका है, आप क्या समझते हैं कि बजट फ़िलहाल जो 2021 का आया है, इसमें कौन सी नई रिफॉर्म्स आई हैं? बहुत शुक्रिया उस्ताद आपका। बजट के हवाले से सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि बजट जो है वो काफ़ी आवाम दोस्त है और इसमें जो अपडेट्स आई हैं, जैसे 5000 बिलियन प्लस का ये बजट है, जिसमें उन्होंने सारी टैक्सेशन को, आपकी एक्साइज को, कस्टम्स को और बाकी चीज़ों को कवर किया। इसमें मैं ये समझता हूँ कि जो बजट है, जो पाकिस्तान का इन्होंने फिनांस पहले एक्ट दिया था, फिर ये बिल पास हो गया और उसमें अमेंडमेंट सारी इन्होंने कर दी हैं। एक तो बजट भी इन टाइम आया है, अपनी प्रॉपर उसको वे में आया है। दूसरी बात यह है कि इन्होंने टैक्सेशन में काफ़ी रिलैक्सेशन दी है टैक्स पेयर को, और जो लोग टैक्स पेयर में रजिस्टर्ड होना नहीं चाह रहे उनके लिए काफ़ी उनको बेनिफिट्स हैं, और काफ़ी जो टैक्सीज है उसमें उन्होंने रिलैक्सेशन दी है। जस्ट लाइक बैंकिंग ट्रांजैक्शन है, मतलब बैंक में पहले 0.6% टैक्स था, यानी कि एक ट्रांजैक्शन करते थे तो 0.6% टैक्स उसका डिडक्ट हो जाता था, ठीक है, वो उन्होंने एग्जाम कर दिया। उसके हवाले से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते थे या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, उनके ऊपर जो आपकी ट्रांजैक्शन थी वो भी टैक्स उन्होंने सारे एग्जाम कर दिए। इसके हवाले से जो इन्होंने जो इंडस्ट्री है मोटर कार्स की, उसमें बहुत रिलैक्सेशन दिया, मीन्स के उसमें इन्होंने जो टैक्सीज हैं उनको हाफ कर दिया, ठीक है। उसमें गाड़ियों की कीमतों में भी कमी वाक़ई हुई है, जैसे आपको पता ही होगा और आपने देखा। थर्ड वन ये है कि इसमें जो बजट इन्होंने दिया है, इसमें इन्होंने सनती लिहाज से काफ़ी रिलैक्सेशन दी है किसानों को, इन चीज़ों को, और एक्सपोर्ट को बहुत प्रमोट किया कि अगर आप एक्सपोर्ट करते हैं उसमें किसी किस्म का टैक्सेशन जो है वो इन्वॉल्व नहीं है। उसमें काफ़ी उन्होंने फैसिलिटीज़ दी हैं। वन विंडो आप कर रहे हैं, पहले वीपॉक था वो भी ख़त्म कर रहे हैं, नेक्स्ट मंथ से वो सिंगल विंडो पे आ रहे हैं। आपका हर चीज़ स्ट्रीमलाइन हो जाएगी, यानी कि सिंगल विंडो पे कस्टम में वो आपका रजिस्ट्रेशन से लेकर, रिन्यूअल से लेकर, फाइलिंग, अपडेशन, उसकी जीडीज वगैरह, उसकी इनवॉइसेस, हर चीज़ वन विंडो पे फाइल हो जाएगी। तो आप ये समझते हैं कि जो पिछले साल जो बजट आया था उससे बजट ये बहुत बेहतर है? जी बिल्कुल, बजट बहुत बेहतर है। उस वक्त देखें, बात यह है कि लास्ट ईयर कोविड था, ठीक है। अब कोविड में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स थी और काफ़ी जो कंपनियां हैं उनमें स्लम्प आ गया और वो बैठ गई, और बल्कि कई बिजनेस जो है वो तो बिल्कुल ही ब्लॉक हो गए। लेकिन इस साल उन्होंने जो बजट दिया है उसको कोविड को मद्देनज़र रखते हुए दिया है, और फिर भी उन्होंने काफ़ी कवर करके रिलैक्सेशन ये जो दी है टैक्सेशन में, जो उन्होंने एग्जम्पशन दी है काफ़ी चीज़ों में, वो इसी लिहाज से दी है कि जी बिजनेसमैन जो है ना वो तो बिल्कुल स्लम का शिकार है और वो बिल्कुल जो है ना वो बैठ गया, तो उसके लिए उन्होंने काफ़ी रिलैक्सेशन दी है कोविड के हवाले से। जिस तरह कि आप जो है वो टैक्स की प्रैक्टिस करते हैं, और इनकम टैक्स के लॉज के हवाले से जो तब्दीलियाँ आई हैं इस बजट में, वो कौन सी हैं? इनकम टैक्स लॉ के हवाले से जो तब्दीली आई हैं उसमें मैंने आपको पहले भी बताया है कि एक तो बैंकिंग ट्रांजैक्शन पे उन्होंने टैक्स एग्जाम कर दिया। नाइन्थ जो है ना वो काइंड है टैक्स की जो उन्होंने एग्जम्पशन दी है, जिसमें बैंकिंग की है, इसमें मोटर व्हीकल्स की हैं, इसमें आपकी और जो मोबाइल फ़ोन्स की हैं, ठीक है, टेली कम्युनिकेशंस के हवाले से हैं, कोई और सर्विसेज के हवाले से हैं। वो 9th किस्म की अमेंडमेंट्स हैं जो उन्होंने इनकम टैक्स में छूट दी है टैक्स पेयर्स को इस बजट में। ठीक है सर, इसमें कौन से ऐसे टारगेट्स जो हैं अचीव किए गए हैं इस बजट में? इसमें देखिए जी, टारगेट सबसे पहले जो अचीव उन्होंने किया है, एक तो जो लास्ट ईयर जो बजट था उसमें देखें, सबसे पहले ये है कि जो हमारा टैक्स पेयर थे वो बहुत कम थे, ठीक। अब उन्होंने इस बजट को इतना बजट दोस्त किया है कि टैक्स पेयर बढ़ गए हैं, खुद लोग रजिस्ट्रेशन अपनी करवा रहे हैं, खुद रजिस्ट्रेशन ले रहे हैं और खुद फाइलिंग करना चाह रहे हैं और खुद टैक्स नेट में आना चाह रहे हैं। जो लास्ट ईयर जो बजट था उसमें इतनी स्ट्रिक्टनेस थी कि लोग अवॉइड कर रहे थे कि जी हम टैक्स पेयर बिल्कुल नहीं बनना चाहते, या हम बिल्कुल भी
ٹیکس ادا نہیں کرنا چاہتے یا رجسٹریشن نمبر نہیں لینا چاہتے، کیونکہ اب اتنی ریلیکسیشن دی ہے اور ان کو بالکل باور کروایا ہے گورنمنٹ نے، اور جو ٹیکسیشن کے ہمارے جو عہدیدار ہیں جو چیئرمین وغیرہ ہیں، تو انہوں نے جو کہا ہے تو پھر ہی لوگ جو ہے اس طرف موٹیویٹ ہوئے ہیں اور خود بخود اپنی رجسٹریشن خود کروا رہے ہیں آگے اور خود ہی فائلنگ کے لیے کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں اس میں کافی جو اس میں سہولیات ہیں جو گورنمنٹ نے فراہم کی ہیں، کہ جیسے اگر جو پاکستانی جو ٹیکس پیئر ہیں جیسے وہ ٹریول کرتے ہیں تو ایئرپورٹ پہ انہوں نے علیحدہ ایک ڈیسک بنا دیا کہ جو ٹیکس پیئر ہوگا وہ کیو میں نہیں لگے گا، وہ ٹیکس پیئر اپنا کارڈ دکھائیں اور کیو کے بغیر وہ اپنے جا کے کاؤنٹر پہ جا کے اپنا بورڈنگ کروا سکتے ہیں۔ الگ سے ایک انہوں نے بنایا صرف ٹیکس پیئر کے لیے۔ چلیں یہ تو ہو گیا کہ ایک جو کلاس ہے اس کے حوالے سے ٹھیک ہے، لیکن جو لے مین اور مڈل مین ہے اور عام طبقہ ہے اس کے لیے کیا بینیفٹس ہیں؟ دیکھیں جی، لے مین کے لیے بھی انہوں نے جو بینیفٹ دیے ہیں وہ ایک تو موٹر وہیکل کے حوالے سے ہیں، جو اس میں بینکنگ جیسے جو لوگ کیش وڈراول کرتے تھے اس میں جو 1 لاکھ کے پیچھے 600 روپیہ کٹ جاتا تھا 0.6%، وہ انہوں نے ریموو کر دیا، اور ڈیبٹ کارڈ کریڈٹ کارڈ۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے اور بھی جو ٹرانزیکشن ہیں وہ بھی انہوں نے کافی ریموو کر دی ہیں، اور لے مین کے حوالے سے انہوں نے جو گورنمنٹ نے جو ٹیکس میں ایگزمپشن دی ہے اس کو جو ہے نا وہ مد نظر کافی رکھا ہے، تاکہ جو لے مین ہے اس کو بھی جو ہے نا وہ ایزی ٹیکس نیٹ میں آئے اور اپنا ٹیکس کو جو ہے نا وہ ادا کرے۔ ٹھیک ہے، اس بجٹ کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے یہ فائنانس کو یا فائنینشیل کنڈیشن پاکستان کی ہے اس میں کچھ بہتری لا سکتی ہے؟ جی بالکل بہتری لا سکتی ہے۔ دیکھیں جی، میں نے اس میں پہلے ہی بتایا کہ ریونیو جو لاسٹ ایئر بھی اکٹھا ہوا تھا وہ بہت کم تھا اور اتنا ریونیو نہیں اکٹھا ہو سکا، جس سے جو بجٹ بھی کافی ویک تھا۔ اس جو سال جو بجٹ آیا ہے اس میں ریونیو جو ہے نا وہ لاسٹ ایئر سے بہت زیادہ ریکوری ہوگا اور ریکوری بھی زیادہ ہوگی۔ دیکھیں جتنا ریونیو جنریٹ ہوگا اتنا ہی جو ہے نا گورنمنٹ آف پاکستان کے جو مسائل حل ہوں گے، کیونکہ جو سارے معاملات ہیں وہ ریونیو سے ہی چلتے ہیں۔ تو ٹیکسیشن میں جو لوگ زیادہ آئیں گے، زیادہ ٹیکسیز کو پے کریں گے، کسٹم ڈیوٹی وغیرہ چیزیں پے کریں گے، تو وہ گورنمنٹ کو ہی فائدہ ہے، اور گورنمنٹ ہی اسی پیسوں سے ہی ظاہر ہمیں سہولیات پرووائڈ کرتی ہے، سارے معاملات کرتی ہے، تو وہ ریونیو کے ہی معاملات سے ہیں۔ ابھی آپ فی الحال موجود ہیں یہاں پہ سمر کیمپ کے حوالے سے جو کہ ہر سال ہوتا ہے ٹیکس بار ایسوسیشن کا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیکس پریکٹس کرنے والوں کے لیے کتنا ایڈوانٹیج ہے اس میں؟ دیکھیں جی، سمر کیمپ کے حوالے سے تو میں ایوری ایئر آ رہا ہوں، مجھے 5 سال ہو گئے ہیں یہاں پہ آتے ہوئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو یہاں پہ آنا بینیفٹ اس لیے ہے کہ ایک تو اس میں بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کے ریلیشنز جو ہے نا وہ ڈیولپ ہو جاتے ہیں آل اوور دی پاکستان۔ جو ہے اس میں جو لوگ ہیں وہ آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کافی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں، کوئی آئی ٹی پیز ہیں، کوئی وکلا ہیں، اور جو کریم ہے پاکستان کی وہ یہاں پہ موجود ہے، اور اس میں ہم چیف گیسٹ کے طور پہ چیئرمین ایف بی آر، چیئرمین اپیلیٹ ٹریبونل بھی آج موجود ہیں، آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، فنانس منسٹر آئے ہوئے تھے کل، اور ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر بھی آئے ہوئے تھے۔ تو اس طرح ایک تو انٹریکشن جو ایک دوسرے لوگوں کے بن جاتی ہے، دوسرا نالج بڑا گین ہوتا ہے کہ ہم یہاں پہ جو صبح سے لے کے شام تک کلاسز ہوتی ہیں، جو سیشنز ہوتے ہیں 1 بائی 1 کے، ایک سیشن کے بعد دوسرا اور پھر تیسرا، اور اس میں ہم پراپر جو ہے نا ایک تو فنانس بل کی بات کرتے ہیں، امینڈمنٹس کی بات کرتے ہیں، سیلز ٹیکس کے حوالے سے، انکم ٹیکس کے حوالے سے، کسٹمز کے حوالے سے، فیڈرل ایکسائز کے حوالے سے، اور اس کا جو مین فائدہ میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ وکلا جو ہے نا وہ ان کو بالکل بھی چھٹی پورے سال میں نہیں ہوتی، اور وہ مطلب کام میں اتنا بزی ہوتے ہیں، نہ وہ کہیں آ جا سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ان کے لیے ایک آؤٹنگ کا بھی ذریعہ ہے کہ وہ ایوری اینول جو ہے وہ یہاں پہ آ جاتے ہیں۔ ایک تو ہماری میں جو ہے نا چیزیں اپڈیٹ ہو جاتی ہیں، پڑھائی بھی ہو جاتی ہے، سیکنڈ ون یہ ہے کہ وہ ان کی گیدرنگ بھی ہو جاتی ہے اور وہ یہاں ریلیکس بھی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا سر، rahmatlaw.com کے توسط سے آپ عوام کو کیا سجیشن دینا چاہیں گے بجٹ کے حوالے سے یا ویسے؟ دیکھیں اس میں میری تو یہی سجیشن ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں اور اپنی ٹیکس ریٹرن کو فائل کریں، اور جو یہ قومی فریضہ بھی ہے سب کا، تاکہ جتنے بھی لوگ ہیں خواہ ان کو ٹیکس ان پہ ٹیکس لاگو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ ایک بات ہے، اور سیکنڈ میٹر ہے میں سمجھتا ہوں کہ رجسٹریشن جو ہے نا وہ ہر ایک کی کمپلسری ہونی چاہیے۔ ویسے گورنمنٹ نے پیچھے ایف بی آر نے ایک کیا تھا کہ وہ کمپلسری رجسٹریشن انہوں نے CNIC کو کر دیا، تو لیکن اس میں ابھی پراپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوا، اس پہ کام ہو رہا ہے، آئی ٹی والے کر رہے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ جلد ہی جو ہے نا NTN ریموو ہو جائے گا، اور سب کا جو ID کارڈ نمبر ہوگا
वही रजिस्ट्रेशन नंबर ही कहलाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम का कि आप यहाँ तशरीफ लाए। थैंक यू सो मच फॉर टाइम। नाज़रीन मोहतरम हमारे साथ मौजूद थे उनीब अख्तर अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट। उन्होंने बताया कि बजट में जो रिफॉर्म्स आई हैं वो क्या हैं, जो बजट की पॉलिसीज़ हैं वो क्या हैं और ये कितना आवाम दोस्त बजट है। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। देखते रहिए rahmatlawcom। अल्लाह हाफ़िज़।